अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज का अनवान है थोड़ा थोड़ा मिलकर बहुत हो जाता है। ये दूसरी जमात के लिए है। आप अपनी किताबें खोलिए और पेज नंबर 69 पर जाइए, वहाँ पे आपको ये थोड़ी छोटी सी नज़म मिलेगी। यूस ये नज़म छ एक चर हिंदिस ऐलिस पेठन कि चर कित का छ पानन پنن یہ آشیان بناوا پنن گھر بناوا یعنی اول بناوا تو سو کت کا چھ تھوڑا تھوڑا آنان اسس مز میت کت کا چھ آنان سو گاس پی کت کا چھ آنان پت چھ پنن سو گھر بناوان بنایا ہے چڑیوں نے جو گھونسلا سو ایک ایک تنکا اکٹھا کیا چڑیوں نے جو اپنے لیے گھونسلا بنایا ہے سو ایک ایک تنکا تنکا چھوٹے سے ٹکڑے کو کہتے ہیں लाकर वो अपने आशियाने को बनाती है। जो मीना मौसलादार है बरसता, जो मीना मौसलादार है यानी बरसना को बरसता को प्यावा, जो मीना मीना गए बारिश, मौसलादार है जो लगातार बरसने वाली बारिश को मौसलादार बारिश कहते हैं। सो ये नन्ही बूंदों की बूछाड़ है, ये छोटी छोटी नन्ही नन्ही बूंदों की बूछाड़ है। बूछाड़ को मतलब तेज रूद, मगर निक निक रुद भी तो तेज प्यून। दरख्तों के झुंड और जंगल घने, दरख्तों के झुंड को जो एक जगह पर ज्यादा मतलब पेड़ जहाँ उगते हैं उसको झुंड कहते हैं। यूं ही पत्ते पत्ते से मिलकर बने, यानी यूं ही वो पत्तों से मिलकर बने हैं वो पेड़ों के झुंड। जोलाहे ने जोड़ा था एक एक तार, जोलाहा कहते हैं पारज बाप को। पारज बाप इन तो समझ के पारज बाप क्या हो वो वन तो है कपड़ बना उन वेलिस वाना। जोलाहे जोलाहे ने जोड़ा था एक एक तार यानी उसने مطلب تم جرو اخ تار مطلب اخ پن ٹکر ہوئے تھان جس کے گزوں سے شمار، تم تار جرائے تم بنیاو کپر، کپرس بنیائے تھان، تھان گو پتہ گزن مز یعنی مینس مز یہ سو شمار کرنے گنتی یہ تمچ کرنے، اگر تھوڑا تھوڑا کرو صبح شام بڑے سے بڑا کام بھی ہو جائے تمام۔ اگر اس پیونت پیونت رس رس کرو صبح پیٹھ شام تے بڑی کھت بڑ کام گچھے اسری تمام یعنی بن سائیں کام تے اس سے تن مکلیا ویسی انشاءاللہ رحمان کرو اسی صبح نس بھی۔